गुजरात के कहीं गिरदो नवा प्रोग्राम पे गया तो मैंने हकीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह का गुफ्तगू में जिक्र किया। महफिल ख़त्म हुई तो एक हज़रत साहब उच्चे लम्हे, वो वेख्या भी पता लगे कि अमीर आदमी है ना, तो बाकी ड्रेसिंग वगैरह भी ठीक सी। फिर कहने लगे जी कि आपका क्या ताल्लुक है हकीम साहब रहमतुल्लाह में? जी मेरा मुर्शिद खाना है। तो मेरे गले ला के रोन लग पे। तो जिन्होंने बुलाया उन्होंने कहने लगे जी परोना सानू दे दिओ। उन्होंने बड़ा किया कि हज़रत, उन्हें कहने नहीं परोना मैनू लै गए घर। रोई जा, मैं हजूर रोई ना जो गल भी को दसो। उन्हें कहा जी मैनू अल्लाह ने बड़ा नवाजा, 7 मेरे पुत्र ने और मेरिया इन्नियां फ्लोर मिलां भी ने नाल। तो तुहानूं पता है 6 भरा उत्ते होण ते 7वां प्यो होए तो फिर वो अक्सर जिहड़ा अखीरला हुंदा ना वो लाडां विच, उन्हें कहा मेरा भी कोई लाडां विच खराब हो गया। एक दिन किते बाहर किते कोई गर्मी सर्दी हुई तो इन्हें फायर चला हड़िया, उन्होंने फायर मारिया, मर गया। जिन्हों का मुंडा मरिया वो भी बंदे बड़े तगड़े सन। वो जाके केस होया, सजाए मौत हुई, हाई कोर्ट गए, सजाए मौत रही, उत्ते गए, सजाए मौत ही रही। मैं बड़ा परेशान, दिन ब दिन पुत्र के गम च मैं घुली आवां। किसी सियाणे ने हज़रत साहब जी ने आख्या वो गल सुन, उनको आइंदा बंदा लभ जिहदा उत्थे जोर चलदा है। अमीर आदमी सी, कहंदा मैं गड्डी लै किते रोज़ जाना किते, लेकिन वो अक्सर जिथे जाना वो बस चोपी भली खिदमतकार नहीं, लेकिन कहना है वो नहीं। कहना मैं होंदे होंदे एक दिन हकीम साहब कल आ गया सियाल, कोई उन्होंने मेरी राडो नाल, कोई उन्होंने मेरी पराडो नाल, तो कोई उन्होंने मेरे महंगे कपड़े नाल। हकीम साहब ने वेख्या भी नहीं मेरे हाल, वो समझ गया। कहता मैं काम इत्थों ही होना है। कहता मैं रोज़ आके ना तो इंज बह रहना करना। हकीम साहब ने गल ही कोई नहीं करनी। कहते एक दिन मैं पक्का इरादा करके बई अज गल कर देनी जाके ना। कहते मैं जाके बैठा तो हकीम साहब बोल पे, फरमान लगे भाई जी रोज़ ही आके बह रहिंदे हो, खैर तो है। कहते ने मैं सारी गल दसी, हजूर इस तरह पुत्र कोलों कोताही हुई है, मुंडा मर गया तो सजाए मौत हुई है, तो टाइम भी थोड़ा ही है, तो कोई नज़रे करम करो मेरा मुंडा छुट जाए। उन्हें कहा हज़रत जी मुंडा छुट जाएगा, लेकिन जो असीं तुहानूं काम दसना तुसीं करना नहीं कोई। उन्हें कहा हजूर दसो। फरमाया मस्जिद जाना है तो जिन्ने नमाजी ने उन्होंने सारियां दियां जुत्तियां पहले सीधियां करनियां, तो फिर नमाजियां नूं जुत्तियां पवाउणियां भी ने नाल। वो कहंदे ने मैं उठ खलोता, मैं आख्या हकीम साहब ने, मैं क्या एक छड्ड के सारे सूली चढ़ जान, अपना नाम लैके मैं क्या मेरा नाम फलाना फलाना चौधरी है, मैं जुत्तियां सीधियां करा लोगों दी। कहंदे ने हकीम साहब ठंडे ही रहे। उन्हें कहा भाई जी कानूं गुस्सा पे करते ही, तो पहले क्या तुहाडे कोल कोई नहीं होना, जाओ ओ जरा। कहते ने मैं आके गड्डी च बैठा, ड्राइवर ने कहा चलो चलीए हूँ जुत्तियां सीधियां करनियां ने। गया आस्ता आस्ता, पुत्र की मुहब्बत ने अंदर जोश मारिया, यार बाबा कहता है मुंडा छुट जाएगा तो चल। मैं फिर वापस उन्होंने क्या गड्डी मोड़, मैं आया तो आके मैं अर्ज की थी हकीम जी मुंडा तो छुट जाएगा ना। आपने फरमाया सी तेन पहले क्या मुंडा छुट जाए, लेकिन तेरे को होना कोई नहीं। उन्हें कहा जी मैं कर लाँगा। फिर मैं चल ठीक है। फिर हूँ दूसरी गल सुन लै, जिस मस्जिद एक बारी जुत्तियां सीधियां कीतियां, दूजी बारी उत्थे करनियां, क्योंकि हज़रत नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक फरमान है मुझे सबसे ज़्यादा रोज़े हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पसंद। एक दिन रोज़ा एक दिन खाना, क्योंकि आप रोज़ रोज़ा रखेंगे ना फिर वक्त आएगा कि नफ्स को इससे कुछ भी नहीं होगा, शायद वो जी नफ्स को तकलीफ देवे। रोज़ एक ही जगह जुत्तियां सीधियां करांगा तो एक वक्त आना नफ्स की गिज़ा बन जानी है। उन्हें कहा रोज़ नवी मस्जिद, नवे लोग, नवियां गल्लां, नवियां नज़रां, नवे ताने, नवे मेहने। कहते ने मैं फजर अपने महल्ले तो शुरू की ना, लेकिन मैं मूँह तो ना वो रुमाल दिता, लोग वेखण कौन है, बंदा को वेख्या वेख्या। मैं जनाब जोर भी सी, टुरदा गया गजरातों, मैं इधर नूं पै गया जलालपुर जट्टां वाले पासे पै गया, टुरदा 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 कुल्लू वाला आ गया। फिर एक वक्त आया मैं रुमाल भी ला छड़िया मूँह, लोग कहन लग पे चौधरी अपने पुत्र की मुहब्बत च पागल हो गया, लोगों दी जुत्तियां सीधियां करदा। कहंदे जोर की नमाज मैं कुल्लू वाल नमाज पढ़ी आके ना, मैं जुत्तियां सीधियां कीतियां। इंज करना ना, वो जुत्तियां सीधियां कर लैनियां तो आके फर्दां च रल जाना, तो बाद च फिर आके बह रहना। जिहड़ा कोई बंदा आना वह कोई तरला मिन्नत करनी तो जुत्ती उन्होंने अपने हत्थ ना पवानी, तो सुनता बाद च पढ़ लैनी। कहते ने मैं वो जुत्तियां सीधियां करके फर्दां च रलिया आके, नाल ही माया जी को होर जुत्ती सी उन्होंने भी सीधा सुधा किया, तो मैं हुण बह के डीकना मैं कोई बंदा आया। कहते उस दिन कफीयत भी कुछ होर सी, मेरी अखां चों अथरू डिगण पे। एक बंदा आया, उन्हें एक जुत्ती नूं हत्थ पाया तो मैं उहदे हत्थों जुत्ती खो ली, क्योंकि मेरा ध्यान थल्ले सी, तो मैं इशारा किया कि घर पैर अगे मैं जुत्ती पा। तो बंदा कहता है बजुर्गो की करते पे हो, चिट्टी दाड़ी ताड़ी क्यों सानू गुनाहगार करते हो, दिओ मैं आपे जुत्ती पा लैना। कहते मैं उन्होंने अगों आख्या, मेरी निकल गई चीख,
मैनू आख्या यार दुआ कर मेरा रब भी मेरी चिट्टी दाड़ी ते रहम कर चढ़े और मेरी मुश्किल आसान करे। वो बंदा कहता की है तुहाडी मुश्किल, वेखो तो सही उत्ते जरा। कहते ने मैं उत्ते वेख्या तो की वेखना वा, उही भाई है जिहदा मुंडा मेरे मुंडे ने मारे है। वो मैनू कहता चौधरी तू कित्थे? उन्हें क्या मैं क्या तेनू कुछ नहीं कहना, वाकई जुल्म होया है ना, हक तेरा पुत्र मेरे पुत्र ने मारे है, मैं तेन कुछ नहीं कहना, सजाए मौत होई ठीक होई, मैं तो अल्लाह मनान निकलिया वा, जे वो मेरे पुत्र नू माफ़ कर दे, मेरे पुत्र नू बख्श दे। वो जो सब कहते हैं वो भी रो पिया, मेरे गले लग के ना। मैनू कहता चौधरी जे तू चौधरी है तो मैं भी चौधरी हाँ, जे तू इन्ना नीवा आया तो जे असीं नीवे ना होइए तो सानू चौधरी किन्ने आना। चल आ सवेरे तेरा मुंडा माफ़ कीता। एक होता है सिर्फ पढ़ना और फिर एक होता है दिल से पढ़ना। ठीक है जी, सिर्फ पढ़ना और है, दिल से पढ़ना। देखना नमाज के लिए नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं ला सलाता इल्ला बिहुजूरिल कल्ब, जे तू दिल तो बगैर नमाज पढ़ी तो नमाज है। सिर्फ पढ़ना और है, दिल से पढ़ना। ठीक है जी, एक बार सिर्फ पढ़ा है, अब एक बार ज़रा कोशिश करते हैं दिल से, लेकिन पहले ज़रा चेक तो कर लें कि दिल इधर है भी कि नहीं। ये भी एक मसला है, अक्सर हम होते हैं लेकिन दिल इधर, वो यहाँ घर होता है तो यहाँ पता नहीं कहाँ होता है। इसलिए जब भी यहाँ बैठा करें तो चेक करते रहा करें कि दिल इधर ही है कि नहीं है इधर। वो है ना हमारी, वो लिखा भी है कि मौलवी साहब ने वो नमाज असर पढ़ाई तो जैसे ही सलाम फेरी तो पीछे से किसी नमाजी की आवाज़ आई कि जी रकतें 3 पढ़ी गई हैं, लेकिन कुछ का ख्याल था कि नहीं 4 ही पढ़ी गई हैं। वो काफ़ी देर 3-4 चलता रहा। हालांकि ख़त्मी बात वो है जो इमाम साहब कह दें, लेकिन अगर मुक्तदी हों पीछे 2026 के तो फिर इमाम साहब कुछ कह सकते हैं? वो कुछ भी नहीं कह सकते। हमने बस कहने को रखा हुआ है पीछे ऐसे इमाम दे, तो बाकी उसका मतलब आजकल हमने ये रखा है कि पीछे साढ़े इमाम। वो तो खुद से टाइम भी नहीं चेंज कर सकते। अगर सदर साहब कह दें कि नहीं एक 2 दिन चलन दियो, वो भाई कैलेंडर कह रहे है कि नहीं चल सकता, कह नहीं 2 दिन चलन दियो, तो 2 दिन फिर चलता पे है नहीं। तो लेकिन याद रखिए इससे नुकसान चलो कुछ इमाम साहब का भी हुआ है, लेकिन मुक्तदियों का तो वाह ही हो गया। अब शायद गौर नहीं करते हज़रत, यहाँ कुछ दिन बंदा किसी MNA या किसी MPA के घर आना जाना शुरू कर देना, को बंदा पिंड का या बंदे पिंड के उसको देखें MNA या MPA साहब के घर, या हमारे गांव में MNA या MPA साहब हों तो वो बंदा साथ हो, तो इलाके में जनाब उसका टोर टप्पा बन जाता है। सिर्फ किस लिए आजकल कितने जाता पे MNA या लोग सिर्फ इसलिए फिर उससे ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश करेंगे कि आजकल अदा कितने आन जाने MNA या, और कुछ लोग सिर्फ इसलिए उससे डरेंगे कि आजकल इसका किधर आना जाना है MNA या। मैं अक्सर सोचता हूँ यार मौलवी सुलेमान है बंदा कुछ दिन MNA या MPA घर जाए तो इलाके रौला पै जाए, वह टोर टप्पा बन जाए, भाई फिर उठने दे, अखीरली बारी उठ जा, फिर तो नहीं उठना, चलो बैठा रहना बेटा, उठते नहीं है। सामने बैठने के बड़े तकाजे होते हैं। बहरहाल चलो अल्लाह खैर करे। मैं अक्सर कहता हूँ कि यार मौलवी सुलेमान कुछ दिन बंदा किसी MNA या MPA के घर आए जाए तो इलाके में टोर टप्पा बन जाए। यार सानू तो उम्र ही लंघ गई, अल्लाह के घर आते साडा तो बनया कोई नहीं, साडा बहुता नहीं बनना चाहिए। अच्छा अब मेरा कुछ थोड़ी शक में है, चले मैं अब आपको नहीं मुखातब करूँगा, साडा ज़्यादा नहीं बनना चाहिए। घर MNA साहब का बड़ा है कि MPA साहब का बड़ा है कि अल्लाह का बड़ा है? जो अल्लाह घर आए जाए फिर बहुता बनना चाहिए, लेकिन साडा बने हाँ। अब क्योंकि घर बड़ा है आप खुद कह चुके हैं, तो इसका मतलब फिर कोई घर में मामला नहीं है, मामला हमारे आने जाने में है। करने को बातें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ज़ाहिर है एक मुख्तसर सा वक्त है, मैं किस मौजू को छेड़ सकूँगा। बस मैं इतना कहूँगा भाई जिन्हें नमाजी बैठे हो सीखो कि अल्लाह के घर किस तरह आना जाना है। हज़रत बहुत प्रोटोकॉल है, बहुत प्रोटोकॉल है अल्लाह के घर का।
ہم نے تو صرف اس کو مسجد بنا دی ہے نا, منہ ڈنگا سا کر کے کہتے ہیں وہ کتوں چلا ہے مسجد, وہ کتوں آئے ہیں مسجد. صحیح بات ہے, ہم نہیں, میں صرف اس پہ کہیں تو میں آپ کو ایک کتاب کی بات نہیں سناؤں گا, میں آپ کو صرف وہ سناؤں گا جو سڑکوں پہ میں نے دیکھا ہے کہ عملاً ہمارا مسجد کے لیے کیا. مثلاً مثال کے طور پہ کول کا ختم ہو یا 10ویں کا ختم ہو تو اینڈ پہ کیا ہوتا ہے, مسجد کن چیزوں سے بھری ہوتی ہے, چھلکوں سے, آم دے چھلکے, دوڑنے دے چھلکے, کھکڑی دے چھلکے, چھلکے ملیں گے آپ کو مسجد کے باہر گلی میں, آپ کو چھلکے ملیں گے. جس کا جدھر آیا دل اس نے یہ میں رمضان شریف میں نا لاہور ایک پروگرام تھا, اور وہ پولیس کے بہت بڑے افسر ہیں, اور سرکاری جو ان کو وہ ملا ہوا ہے مکان, وہ تقریباً کو میرا کو کنال 2 کنال کا ہوگا. ان کے والد صاحب کا ختم تھا تو انہوں نے بلایا, اس پہ گفتگو کی, اور پھر میں نے وہ دعا کی, روزہ کھل گیا. لیکن اعلان یہ ہوا کہ افطار کے بعد مغرب کی نماز ادھر ہی باجماعت پڑھی جائے گی, پھر کھانا ہوگا. تو وہ حضرت روزہ کھل گیا تو وہ میں دیکھ رہا تھا کہ حضرت لوگ اتھانج نہ وہ چھل کے پھاڑ کے کھلوتے, کسی میں جرت نہیں کہ نیچے پھینکے, کیوں بھلا کدا کہا رہے پولیس والے دا کہا. تو جے ہوندی مسجد, جے ہوندی مسجد, قسم اٹھا کے ایک بندے نے چھلکا نیچے نہیں پھینکا. بڑے بڑے لاہور کے توتے خان جو ہے نا, توتے خان حضرت, وہ بھی ہاتھ میں چھلکا پکڑ کے کھڑے تھے کہ چھلکا کتنے سٹی ہے. لیکن اگر ہوتی مسجد, ہاں جی, میں آپ سے گزارش کروں گا کہ سیکھو اللہ کے گھر کیسے آنا. اتنا پروٹوکول ہے, اتنا پروٹوکول ہے. ایک دنیا کی بات کرو تو کتنے سال کی عبادت پہ, یہ تو نہیں کہا چل ایک کر لی ہوں دوجی نہ کریں گے, پہلی کریں گا, اور حدیث پاک کا مفہوم ہے. اتنا پروٹوکول ہے مسجد کا, کیونکہ گھر اللہ کا ہے تو بات بھی کس کی ہوگی, اللہ کی ہوگی. گھر اگر اللہ کا ہے تو بات بھی پھر اللہ کے محبوب کی ہوگی. گھر اگر اللہ کا ہے تو پھر بات بھی اللہ کے محبوب کی, اہل بیت کی ہوگی. گھر اگر اللہ کا ہے تو پھر بات بھی اللہ والوں کی ہوگی. بہت پروٹوکول ہے. صرف ایک نام ہے حضرت سیدنا سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی, کوئی چھوٹا نام ہے, اپنے وقت کے جلیل القدر محدث حضرت, صوفی ہیں, مجتہد ہیں حضرت, لیکن نام ہے سفیان ثوری. ہوا کیا, کیونکہ مسجد کا پروٹوکول ہے, جب بھی آنا ہے تو مسجد میں پہلے دایاں قدم رکھنا ہے, بسم اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتی. لیکن کیا ہوا, خیال نہیں تھا, دھیان کہیں اور تھا, ارادتاً نہیں توڑا, ٹوٹ گیا. سجا رکھن دے بجائے کھبا رکھ بیٹھے, جیسے پاؤں رکھا تو غیب سے آواز آتی ہے, او سور, او بیل, او ٹگے, کیا ہوا, تجھے اللہ کے گھر میں آنے کے آداب بھی یاد نہیں رہے. اس لیے حضرت میں تنو گلی پاچھڑے اگون توڑ تک جائیو ضرور ہے, اور سیکھو جا کے. چلو تھوڑا اور اگے کارن چلو, سب سے پہلا کام یہ کرو, جب بھی حضرت جی مسجد میں آؤ فقیر بن کے آؤ. اب جو کچھ بھی ہیں آپ کے نام کے آگے پیچھے جو کچھ بھی لگا ہے اس کو باہر چھوڑایا کریں. یہ بس لگا ہی ہے. مثلاً مثال کے طور پہ میرا تعلق گجر برادری سے ہے الحمدللہ, تو میں بھائی کہڑا کو فرمائش کر کے گجران جمیا وہ ہو گیا گجران تو گجر. جی کتے میں ہی پٹی برادری سے جمیا ہوں تو میں کہنا ہی میں پٹی ہاں. جی میں ہی کتے حضرت مغلوں سے جمیا ہوں تو میں کہنا ہی میں مغل ہاں. جی میں ہی کتے حضرت جٹاں سے جمیا ہوں تو میں کہنا ہی میں جٹ ہاں. جی میں ہی کتے حضرت رحمانی برادری سے جمیا ہوں میں کہنا ہی میں رحمانی ہاں. جی میں ہی کتے غوری برادری سے جمیا ہوں تو میں کی کہنا سی میں, وہ گل ختم ہو گئی. ٹھیک ہے بس بتاؤ, لیکن اس کو فنش کرو اور حقیقت کی طرف آؤ. اور حقیقت کیا ہے, یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ. اور لوگوں تو ہی سارے ہی اللہ دے فقیر ہو. سارے کی ہیں اللہ دے فقیر ہی بنو. ہمارا کام ہے ہم نے فقیر بن کے دکھانا ہے. تو جے پتر اللہ نبی نے ساڑی فقیری پسند آ گئی
تو پھر انہوں دی مرضی ہے جماعت علی بنا دے نے کہ خادم علی بنا دے تو آپ جماعت علی تو خادم علی نہ بن، تو فقیر بن. پھر ان کی مرضی ہے کہ وہ میر علی بناتے ہیں کہ پیر سیال بناتے ہیں. پھر ان کی مرضی ہے کہ وہ جنید بغدادی بناتے ہیں یا حارث محاسبی بناتے ہیں. تو آپے نہ بن بھائی، تو فقیر بن. لیکن جو بننا تھا وہ ہم سے بنا گیا. منجو گے تو پائی موجہ مارو گے، نہیں مننا گے رائیں سائیں سب تائیں رب دیاں بے پروائیاں. اللہ الصمد. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. مان جاؤ گے تو موج کرو گے، نہیں منو گے. ہم حضرت صاحب ادھر کے ادھر کھڑے ہیں، سچی بات ہے. ہاں ایک پیر اسی اگے نہیں ودے ہے. ٹھیک ہے، دن آتے ہیں ہم کچھ بھی نہیں لیتے ان سے، بس گزر جاتے ہیں. یہ بڑی عید آئی، کیا ہم نے بڑی عید سے سیکھا تھا؟ کسی نے قربانی کی تھی، کسی نے قربانی دا گوشت کھادا، لنگ گئی ہے. سیکھا کیا ہے ہم نے؟ کچھ نہیں. اللہ حضرت اگر دیکھا جائے تو اسلام کا آخری ماہ قربانی، 10 سیدنا اسماعیل علیہ السلام، 17 جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ، یکم محرم سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، اور 10 امام علی مقام سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن دن آتے ہیں گزر جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، کتابوں میں لکھا ہے کہ جو آپ ذبیحہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں گے تھوڑا ٹھیک ہوئے، تھوڑی دی قیمت جو بزرگ کہتے ہیں کہ عام نالو ذرا ٹھیک اللہ دے راہ جانا ہے. آگے پھر حضرت میری چائس ہے بھائی، فول چٹا ہوئے، فول کالا ہوئے، فول بورا ہوئے، ڈبیاں لا ہوئے، لینا لا ہوئے، فلانا ہوئے، کجلا ہوئے، اینج ہوئے، اونج ہوئے، یہ آگے پھر میری مرضی ہے حضرت. ٹھیک ہے جی. اچھا لیلا بس ٹھیک ہوئے تو جی میں مرضی ہوئے، تو جی میں مرضی ہوئے. حضرت صاحب قربانی تو تب بھی ہوگی نا جب تول برابر آئے گا. وہ بھی سونا ہوئے تو تم ہی سونا ہوئے نا، کیونکہ جو قربانی کرنے جا رہے ہیں وہ بھی بڑے سونے ہیں، جو قربان ہونے جا رہے ہیں وہ بھی بڑے سونے ہیں. ایتھے لیلا ہی سونا ہوئے، میں بھاویں جی میں مرضی ہوا. اللہ وہ کہہ بھی رہے ہیں نہ ساڈے کول لہو آنا ہے، نہ ساڈے کول گوشت آنا ہے، اسی تینوں ویکھنا ہے، تینوں. لیکن سیکھتے کچھ بھی نہیں. میرا ایک تجربے تو ویسے بڑے ہیں، اللہ بس کرے، لیکن ایک بات جو مجھے شاید ساری زندگی یاد رہے گی. 1 سال نا میں نے بھی کھالیں اکٹھی کی ہیں. جب میں سیالکوٹ ہی پڑھتا تھا نا، جامعہ مجددیہ نور آباد، حافظ محمد اشرف مجددی رحمۃ اللہ تعالی علیہ شیخ الحدیث تھے، بہت خوبصورت شخصیت تھی. صحیح نقشبندی مجددی جی میں ہوندے نے نا، وہ والے نقشبندی مجددی حضرت. میں نے 17 پارے وہاں حفظ کیے حضرت. پہلا سال آیا تو ظاہر ہے وہ اس حوالے سے تربیت ہوئی بھائی تاڑا ادارہ ہے تو ایک کھلاں کٹھیاں کرنی ہیں. تو ظاہر ہے سیالکوٹ فتح گڑھ میں اللہ نے بڑی مہر. لیکن ایک گھر تھا، مجھے استاد صاحب نے اسپیشل فرمایا کہ تو جانا ہے اسے کھل لین، اور انہوں کہہ کے گئے انہیں نماز تو بعد کہ پورے 10 بجے کسی نے کھل لین پیٹ چھڑیو اور جانا، اور وہاں کچھ معقول گفتگو کرنا. ٹھیک ہے جی. میں نے ٹھیک ہے. انہوں نے 10 بجے کا ٹائم دیا، لیکن میں خود ہی نا 10 کے بجائے کو 15-20 پہ پہنچا تھا. اب مجھے نہیں تھا پتا کہ ان کے کسائی نہیں آیا ہوا تھا. میں جا کے وہ دروازہ کھڑکایا، انہیں سمجھا کسائیہ ہو گیا. لیکن جدو آ کے ویکھیا تو کہ مولوی صاحب کھلوتے سے، تو کسائی والا غصہ بھی نہ پھر میرے تے نکلے. مجھے کہتے ہیں ہاں جی. میں جی وہ استادہ نے بھیجا کھل واسطے. اور یار ایک تو بندہ تاڑے مولویاں دا کی کرے، وہ تو کسائی نہیں آن رہا، تانوں کھل دی پئی ہے، اور دے وہ چھری مولوی تو بھائی کھل لا کے پہلے لے جا ہی تکبیر بعد چ پا لواں گے. اب جواب تو خیر حضرت مجھے آتا تھا، لیکن میں صرف اپنے مدرسے کے لیے خاموش ہو گیا کہ جب میں بولے ہیں نا تو میرے مدرسے دا نقصان ہونا ہے. یہ تو میرا دل کیتا میں انہوں کہا حاجی صاحب انہوں رہن نہ دئیے تو پہلے اس کتی نو نہ چھری پھیریے، انہوں رہن دئیے میرا خیال ہے، پہلے اینو چھری پھیری ہے، بہت تیز ہے یہ آپ کی. تو حضرت بس اسی کو ہر سال چھری پھر جاتی ہے. ہم اور کسی کو چھری پھیرتے ہی نہیں ہیں، نہ اس کتی کو پھیرتے ہیں جی، نہ اس کمینے نفس کو پھیرتے ہیں، نہ بس دن آئے گزر گئے. اللہ بابا حجرہ شاہ مقیم والے رحمۃ اللہ تعالی آئے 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 کیا کمال لکھا.
حجرا شاہ مقیم دیکھ جٹی عرض کرے 5-7 مرن گوانڈنا رہندیاں نو تاپ چڑھے. اور کمال یارا کیا سونے مصرے ہیں. پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کتی مرے فقیر دی. اے وے کتی مرے فقیر دی جڑی ٹاؤں ٹاؤں نت کرے. بکرا دینیاں پیر دا جس سر دا سائیں مرے. حضور کچھ بھی نہیں ہم سیکھتے. دن آتے ہیں دن سیکھو حضور. یہ محرم شریف آیا بس گزر گیا. کسی نے پانی پیا کسی نے پانی پلایا. اور اور میری بات یاد رکھنا حضرت، ہم اہل سنت ہیں اور اللہ نے ہمارے سینوں پہ بڑا کرم کیا ہے. یہاں محبت حسین بھی ہے، یہاں غم حسین بھی ہے، اور انشاءاللہ آخری سانس تک رہے گا حضرت. لیکن حضور یاد رکھیے گا، کسی بھی دور کا یزید ہو، کسی بھی دور کا یزید ہو، اگر اسے ٹینشن ہے تو اسے فکر حسین سے ٹینشن ہے ذکر حسین سے بھی ہے، محبت حسین سے بھی، غم حسین سے بھی ٹینشن ہے اس کو. لیکن جو اس کی موت ہے نا وہ کیا ہے؟ فکر حسین. باقی جو کچھ آپ کہو گے وہ آپ کے ساتھ مل کے کریں گے. جلوس کڑنا ہے چلو ٹھیک ہے، اسی رستے تمہیں پانی بھی لا کے دیں گے. لگا نہیں اس دفعہ حکومت کی طرف سے لگایا. جسے جو 10ویں دا یا 12 ربیع الاول دا جلوس لنگے گا اسی تاڑے تے ٹھنڈے پانی دے فوارے بھی مارا گے. داتا صاحب دا مزار نواں بنانا ہے، آؤ وڈا بنا دینے تم. بابا بلے شاہ صاحب دا مزار نواں بنانا ہے، تمہیں وڈا نواں بنا دینے. کھڑی شریف والا مزار نواں بنانا ہے، تم نواں بنا دینے. لیکن فکر حسین دی گل ادھر نہیں آنا کوئی. فکر حسین دی گل ہے. اس لیے پتر ایسا ایک سسٹم انہوں نے بنایا ہے. ہم 78 سال ہو گئے، ہم نے میرے خیال سال 78واں یوم عاشور منایا، لیکن ان 78 سالوں میں ہم پانی سے آگے جا سکے نہیں جا سکے. ان 78 سالوں میں ہم پانی سے آگے پانی پہ ہی ہیں. اللہ حضرت میں زیادہ طویل، گرمی بھی بڑی ہے، میں کو آزمائش آپ کی نہیں کروں گا. مقصد تو ہے کچھ بات پلے پڑ جائے. اگر شخصیت پرستی میں نہ جائیے گا کہ جی وہ مصباحی صاحب آئے نہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بات اس کے برعکس ہے تو آپ ہاتھ کھڑا کریں، کلام کا میں موقع دوں گا، چلو کچھ آپس میں سیکھ لیں. آپ سچ بتائیے گا حضرت، اگر امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرما لیتے کہ ابن زیاد تے شمر اسی تینوں پانی پی کے دسنا ہے تو سانو ذرا روک کے دسنا ہے، تو کوئی روک سکتا تھا امام پاک؟ کوئی نہیں روک سکتا تھا، کوئی روک ہی نہیں سکتا تھا. دیکھنا قرآن حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کیا کہہ رہا ہے؟ کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا. سیدہ مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں. دروازہ حضرت زکریا نے کھولنا ہے تو حضرت زکریا علیہ السلام نے بند کرنا ہے. لیکن جب حضرت زکریا تشریف لائے تو کیا دیکھتے ہیں کہ محراب میں بے موسمیں اور تازہ پھل پڑے ہوئے ہیں. پوچھتے ہیں قال یا مریم انا لکی ھذا. مریم اندر کوئی بھی نہیں آیا، آ بھی کوئی نہیں سکتا، پھر اب تازہ پھل کتوں آئے نے؟ تو مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا عرض کرتی ہیں؟ قالت ھو من عند اللہ. فرمایا پھل میرے اللہ والو آئے نے. میں سوال پوچھتا ہوں کہ اگر حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے پھل آ سکتے ہیں تو کیا میدان کربلا میں امام حسین پاک کے لیے نہیں آ سکتے تھے حضرت؟ ملکہ آ رہی ہے، جناب سلیمان علیہ السلام اپنی ساری کابینہ سے فرما رہے ہیں، مفہوم ہے، آسان کر رہا ہوں آپ کے لیے. وہ آن رہی ہے تو اسی نوں دعوت توحید دینی ہے، کیونکہ سورج دی پوجا کر دینے وہ تو دی ساری قوم. اسی نوں دعوت ہے تے اسی چاہنے ہیں جدو آئے تو ایک اثر پوے. ٹھیک ہے جی، وہ کی کرنا ہے؟ وہ ایک تخت ہے جڑا 7 کمرے بند پیا ہے. اسی چاہنے ہیں کہ وہ آن تو پہلے وہ تخت ایتھے ہوئے تو کون تخت لے آئے گا؟ قرآن کہندا قال عفریت من الجن، جنہ چوں ایک
ਅਫਰੀਤ ਜਿਨ ਬੋਲਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲੈ ਆਵਾਂਗਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ? अर्ज की आली जा हजरत अल्लाह के नबी ताड़ा दरबार बरखास्त होने तो पहले पहले मैं लै आवागा। फरमाया नहीं बहुत टाइम है, और दसो जी केड़ा ले आएगा? फिर उठे हजरत सैयदुना सुलेमान अलैहिस्सलाम दे वजीर जनाब सैयदुना आसिफ बिन बरखिया रदी अल्लाह। अर्ज की अल्लाह के नबी जो फरमाओ इजाजत दवो, नजर करम होए, तवज्जो होए तो मैं लैना वा। फरमाया कितनी देर से लैके आओगे? अर्ज की अल्लाह दे पाक नबी अखा बंद करो, खोलन तो पहले पहले तख्त लैके आऊंगा। अब मैं कहता हूं कि अगर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के आसफ बिन बरखिया रदी अल्लाह ताला अन्हु इतनी दूर पड़ा हुआ तख्त 7 कमरों में बंद, आंखें बंद करो और खोलने से पहले पहले ला सकते हैं, तो कुर्बान जाऊं फिर अल्लाह के महबूब के हुसैन क्या क्या नहीं ला सकते थे। लेकिन फर्क सिर्फ इन्ना सी कि ताकत हुंदे जोर नीला। असल गल तक असी पहुंचे ही नहीं। 78 साल हो गए ने सानू पानी दे आले दुआले पे पहुंचते हैं। मैं इनकारी नहीं हूं पुत्र, पानी बंद हुआ बच्चे, पानी बंद हुआ, सारा कुछ ही हुआ, लेकिन सिर्फ एक रुख ते ना विखाओ है, फिर दूजा भी तो विखाओ। वो मंगा भी सकते सन, लिया भी सकते सन, लेकिन लिया भी नहीं, मंगवाया भी नहीं। भाई मैंने कुरान आपको सुनाया। अगर हजरत सैयदुना आसिफ बिन बरखिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वजीर हैं, और हजरत इमाम हुसैन वजीर नहीं है बल्कि अल्लाह के महबूब फरमा रहे हैं हुसैन मिन्नी व आना मिनल हुसैन। या अल्लाह जड़ा हुसैन नाल प्यार करे तो ओदे नाल प्यार कर, जड़ा हुसैन नाल बुग़्ज़ रखे तो ओदे नाल बुग़्ज़ रख। वो वजीर है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के। और हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु कौन है? आप नौजवाना ने जन्नत के सरदार हैं। अगर आसिफ बिन बरखिया रदी अल्लाह ताला अन्हु का ये जोर है तो कुर्बान जाओ फिर इमाम हुसैन का जोर क्या होगा? हजरत साहब ये मैंने आगे नाम लिया हुजूर हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह ताला, मेरा क्योंकि मुर्शिद खाना है। हजरत पीर सैयद जलालुद्दीन शाह मशहदी रहमतुल्लाह ताला बिकी शरीफ हजरत, आपका मामूल था कि जब कभी सियालकोट आना तो हकीम साहब रहमतुल्लाह ताला से मिले बगैर नहीं जाना। असी तो पुत्र बुजुर्गों की कदर ही नहीं ना की है। असी बह के ना तो जी वेखो जी नक नहीं सही, तो मुछ नहीं सही, तो पग नहीं सही बनते। यार कभी तू शीशे च खलो के अपने आप नहीं वेख्या? मेरी कौम ने पता नहीं कितों ए वाली ऐनक खरीद ली जिसे सिर्फ नज़र ही खामियां आंदी, नज़र ही। मेरे साहब ने किसी ने अर्ज की हुजूर ओ बंदे नहीं लभदे, फरमैना दी कदर कर लैन करीब भी नहीं लभने। ये पुत्र एंड चलता पे, अल्लाह करे ऐसे ना हो, लेकिन जो नज़र आन डे एंड चलता पे। कहतुर रिजाल दा दौर आन लगा, तैनू लभ्या बंदा नहीं लभना करना कोई। मेरे साहब फरमाते हैं को मील ते दीवा बल्ले करेगा, क्योंकि आगे जिस तरह हम अपने बच्चों को की परवरिश कर रहे हैं चुप पली। मैंने बड़ा तरस आता है इन बच्चों को देख के। ये बेचारे वो बदनसीब हैं जिनके माँ बाप हम हैं, जिनको खुद खुदा रसूल याद कोई नहीं है। इन बेचारों का क्या बनेगा यार? ये कल क्या करेंगे? ये कैसे कल सरवाइव करेंगे? असी अदरजी जड़े ये बच्चे पे हैं ना, इसमें बहुत कुछ है। सानू वो अब्बे लब्बे जड़े कहते सन थोड़ा खा लवांगे लेकिन खाना हलाल है, साढ़े अब्बे वो अब्बे सन। अल्लाह उन्होंने जनता च कर करे हजरत गैरत वाले लोग सन। वो कहते हैं थोड़ा खा लांगे लेकिन खाना उन्हें सानू लाल खुआया है। अब तो हजरत आपको पानी वाला दूध मिल जाए तो वो भी बड़ी बात है, अब तो दूध ही नहीं है कोई भी। और उस दौर में भी हजरत दूध च पानी पाता ही लोग उन्होंने भी चंगा नहीं सन समझते। फिर हमें वो माए मुयसर आई, वो कोई एडियां पढ़ियां लिखियां नहीं सन, MA BA FA FSC वगैरह उन्होंने कोई नहीं सी की। सादियां सादियां मावां बड़ा औखा वो अपना नां नूं लिखदियां होंदियां सन। लेकिन हजरत होया कि जो असीं किते रोने सां तो सानू झोली पा के की सुनांदियां होंदियां हन, हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा इल्ला। लेकिन ए वो ने कि जो रोए ने इन्होंने हस्बी रब्बी किसी ने सुनाया
बल्कि की कीता मोबाइल उत्ते कार्टून ला के क्या चल है फड़ साड़ी जान छड़ वो तो हसबी रब्बी जल्लल्लाह आज भी प्यारा गंज दौड़ता है उस हसबी रब्बी जल्लल्लाह का असर आज भी अंदर साड़ियां मावां सादियां सन लेकिन जो रोना तो की सुनाना सानू झोली पा के हैं जी मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी उसका असर आज भी लेकिन इन्हों अल्लाह इन्हों का हामी और नासिर होए और अल्लाह इन्हों के ईमान च बरकत दे और अल्लाह इन्हों के ईमान की हिफाजत करे हमने काम तो किया ही नहीं ना इस पे अब नहीं आते जब से मैंने वो बोला ना ये पहले तेरे जुम्मे तो बाद ढेर अब्बे अपने जाने लैके आए होंगे सन ऐ दसा जरा दम करियो की होया मोबाइल नहीं छड़ता है मैंने आज तक कभी किसी बच्चे को दम नहीं किया मैं कहना पुत्र तू इधर हो अब्बा जी इधर आओ दम ताड़ा बनता तो नहीं बनता है ये बीमारी ताड़े को लगी भाई कभी हमारे बच्चों ने हमारे घर हाथों में कुरान पाक देखा हो तो वो भी पकड़ लेते हैं उन्हें वेख्या ही मोबाइल है अब्बा जी मोबाइल अम्मी मोबाइल दाद के गए दादा मोबाइल दादी मोबाइल ताई नूं सलाम करन गए ताई मोबाइल क्या चलो चाची नूं सलाम करे चाची गल गए वो भी मोबाइल फुफो कितने वे वो वेखियो कमरे ची फुफो गल गए फुफो भी मोबाइल ताया आया हाथ फड़े धोते ताया भी मोबाइल चाचा काम तो आया चाचा मोबाइल नानके गए नाना अबू मोबाइल नानी मोबाइल मामा मोबाइल मामी मोबाइल बड़ा मामा मोबाइल छोटी मामी मोबाइल खाला मोबाइल खालू मोबाइल उन्हें पता नहीं की शायद सारे नहीं पढ़े है उन्हें फिर क्या सानू भी पढ़ा दो हूँ सारे ही मोबाइल हूँ सारे ही ऐसे ही तो नहीं हैं चमन की तबाहकारियाँ कुछ बागबां भी हैं बरको शरर से मिले हुए शिकायत मुझे यारब खुदावंदा ने मकतब से सबक इन शाहीन बच्चों को दे रहे हैं खाकबाजी का हुजूर फंसे दे ऐसी पूरे हम तो आपस में लड़ रहे हैं ना बंदा क्या दुखड़े रोए उम्मत तबाह बर्बाद हो रही है और हम इस बात पे लड़ रहे हैं कि अहले बैत अतहार के साथ अलैहि सलाम लगाना है कि रदी अल्लाह अन लगाना है इनके ईमान दाव पे लगे खड़े हैं हजरत कोई मुल्हिद हो रहा है कोई कुछ हो रहा है कोई कुछ हो रहा है और वो मसाइल जो हमारे बड़े हल करके गए मसला ईमान अबू तालिब है या जो भी मसाइल है असी हजरत वो कट्टे खोल ले फिर और आपस से लड़ रहे हैं और ये बातें ही नहीं थी इनमें लाने वाली है और ये बेचारे अल्लाह बस साढ़े ते रहम फरमाए हजरत मेरी आदत है मैं कभी भी एक फूल नहीं दे के गया किसी ने मेरी कोशिश है मैं पूरा गुलदस्ता बनाना हूँ अल्लाह मेरे लिए कहते हैं जी मौजू नहीं बोलता या एक मौजू तो रहिंदा नहीं है मेरी कोशिश होती है पता नहीं फिर पुत्र आन होए ना आन होए चलो जो हो सकता है मैं कर जावा तुहाडे बड़ा ध्यान करो हजरत अपने बच्चे हाल नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह पहली बार हजरत जंग ते गए फोन शून कोई नहीं मुखबरा ने आके खबर दी थी आप दे वाले साहब को कि नूरुद्दीन जंगी मैदान जिहाद तू मैदान जंग तू दस गए ने बड़ा गुस्सा लगा सीधे मलका कलाए आके आख्या पता है तेरे नूरुद्दीन ने की कीता है उन्होंने कहा की कीता है उन्होंने कहा मैदान जंग तू नस गया कंड बहा के मलका उठ खलोती उन्होंने कहा अगर कोई कहे जामे शहादत नोश किया किसी ने उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए और जितने तीर जितनी तलवारें जितने भाले लगे सारे सीने पे लगे मैं ये मानूंगी लेकिन अगर कोई ये कहे कि मैं मैदान जंग से भाग गया मैं ये मान सकती नहीं बादशाह बड़ा परेशान होया भाई मलका भी तप गई है जी तेन वाडा यकीन खादा है अपने कुछ दिनों बाद फिर दोबारा खबर आई उन्हें क्या वो जी पहली खबर सी वो ठीक नहीं सी वो नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह तआला दी हिकमत अमली सी जंगी बाहर पिछे हो गए मैदान च लेकिन पिछों दी आके ते हमला किया और अल्लाह ने मुसलमानों को फतह दी और नूरुद्दीन जंगी फाते होके वापस आ रहे हैं बादशाह को खुशी भी हुई लेकिन सब तो पहले वो मलका कल गया उन्हें जाके आख्या भाई भली ये तेरी गल ही सच निकली है लेकिन हूँ तू दस तेन एडा यकीन क्यों सी नूरुद्दीन जंगी ते उन्हें कहा जिस दिन मैं पता लगा कि मैं मां बनने वाली है 2 रकत नमाज सलातु तोबा पढ़ी और फिर उस तो बाद इरादा तन कदी अल्लाह की नाफरमानी की नहीं
ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਆਇਆ ਕਦੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਦੁੱਧ ਪਿਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਆਟਾ ਕਦੀ ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਗੁੰਨਿਆ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਸਾਲਨ ਕਦੀ ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਗੁੰਨਿਆ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੀ ਰੋਟੀ ਕਦੀ ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਗੁੰਨੀ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਟਾ ਗੁੰਨਿਆ ਨਾਲ ਸੂਰੇ ਮੁਜ਼ਮਿਲ ਪੜੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਲਨ ਪਕਾਇਆ ਨਾਲ ਸੂਰੇ ਰਹਿਮਾਨ ਪੜੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਰੋਟੀ ਪਕਾਈ ਨਾਲ ਸੂਰੇ ਯਾਸੀਨ ਪੜੀ, ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਿਆ। ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਜ ਜਵਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਗਰਦਨ ਲੁਆ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਟਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਦਾਨੇ ਜੰਗ ਤੂੰ ਨੱਸ ਸਕਦਾ। लेकिन असी करिए जरूर बहुत, किसी ने कोई इसके चस्के लगा रहा है, कोई बहुत ला ले पुत्र, अल्लाह का वास्ता कितने आ खलोते हो, हालात तो वेखो अपने, आप अपने लगा रहे हैं, मैं अपने, लेकिन मनने को तैयार कोई नहीं। जिन्होंने समझाओ भाई गल पैंदा अगे, चलो फिर मैं बात आप ही पे ला रहा हूँ। मैं खादिम अली वाली बात मुझे याद है, मैं फिर बात आप पे ला रहा हूँ, आप फैसला करो। हजरत मैं भी बुढ़ा हो गया, मैं शेर सुनाते सुनते कत्ले हुसैन नस्ल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के। मेरा आज से सवाल है, शख्सियत परस्ती में ना जाइएगा, तुम समझते हो मैं गलत कह रहा था, मैंने दसो कि तू गलत कह रहे हैं। वो इस्लाम जिसे इमाम अली मुकाम रजी अल्लाह ताला ने 72 आला किस्म की कुर्बानियां, एक कुर्बानी होती है, एक आला कुर्बानी है। अली असगर पाक दी कुर्बानी कुर्बानी नहीं, आला कुर्बानी है। अली अकबर की शहादत कोई आम शहादत नहीं है, बहुत बड़ी शहादत है। ये पुत्र ए लाल सस्ते नहीं सन, ये फातिमा दे लाल ने बच्चे, ये सैयदा कायनात दे जिगर पारे ने, ये नबी करीम अलैहिस्सलाम दी नस्ले पाक है। ये को कुर्बानी को तेरी मेरी नहीं, को जट भट्टी बट दी कुर्बानी, वो आला थे, वो आला थे सारे के सारे, आला तरीन कुर्बानियां दे के जिस दीन को इमाम अली मुकाम ने जिंदा किया, दसो तो सही हो इस दौर में है कितने वे। कभी आप पसरूर गए हो, आपने वहां बाजार में देखा हो उसको, कभी आप सियालकोट गए हो, आपने वो देखा हो दीन को, आपको नजर आया हो कहीं सियालकोट। आप कभी लाहौर गए हो, आपको नजर आया हो, गुजरांवाला गए हो, नजर आया हो, कभी गुजरात गए हो, जेलम गए हो, लाला मूसा गए हो, खारियां गए हो, कभी इस्लामाबाद गए हो, पिंडी गए हो, आपको वो दीन। हुजूर मैं तो फिर सुटिया पाकिस्तान, ढूंढिया भी कितों लभदा, ढूंढिया भी कितों लभदा। फिर मैनू मियाँ मोहम्मद बख्श साहब की आवाज़ आई, आप फरमान लगे तू 2026 लभन डे, सानू तो उदू ही नहीं सी लभ्या कोई। दीन नबी दा वांग यतीम, हुजूर वेखो किडे, दीन नबी दा वांग यतीमा। और अगू की फरमाया, दर दर तके खावे कित्थों ले आवा उमर बहादुर, जड़ा एनू सीने लावे। दीन ना खुशी में है, ना गमी में है, ना घर में है, ना कारोबार में है, ना तनाइयों में है, ना माफलों में है, बल्कि छड्डो हजरत इत्थे कोई नहीं है, इत्थे कोई नहीं। देखो टोपी भी छोड़ दी, पग भी छोड़ दी हमने, और कुर्बानी काहे को हुई? नाना जान की शरीयत बचाने के लिए हमने माफलों में नंगे सर आना शुरू कर दिया। है पुत्र तुम चंगा तो नहीं करन डे, तुम नंगे सिर आन डे हो, पता नहीं तुहाडे बच्चे किवें आउणगे। पता है हदीस पाक का मफहूम क्या है? नबी अलैहिस्सलाम की आमद से पहले लोग बैतुल्ला का नंगा तवाफ किया करते थे, सुखन सुखदे सन, इस कदर जहालत थी। और लिखा कि एक वक्त आएगा कि बैतुल्ला का तवाफ फिर नंगिया, तुसी बिस्मिल्लाह कर, तुसी स्टार्ट ले लिया, तुसी टोपियां लाइया ने ना, पता नहीं तुहाडे बच्चियां ने की लाना है। अभी तो पुत्र पा पा के इन्होंने दसना सी कि ठीक है पुत्र बाहर और तरीका, लेकिन हुसैन पाक की महफल च जान दे कुछ आदाब ने बच्चे। और हुजूर तकलीफ ये होती है कि किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा होता कि नवे कपड़े पा के आइए, किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा होता नहा के आना, किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा होता खुशबू लगा के आना, किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा होता नए जूते खरीदना और वो पहन के आना, नए नहीं है तो पुराने पॉलिश करके आना। किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा होता खत करवा के आना, अगर दाढ़ी नहीं रखी तो नवी शेप बनवा के आना, पैंट कोट पहन के आना, वेस्ट कोट पहन के आना। किसी शादी कार्ड पे नहीं लिखा हजरत।
لیکن اسی سارا کچھ کر کے جانے ہیں. لیکن یہاں لکھا ہے جب آنا وضو کر کے آنا, سر ڈھانپ کے آنا, خوشبو لگا کے آنا, درود پڑھتے ہوئے آنا. لیکن ہم نے چھوڑ دیا, ہم نے چھوڑ دیا نہ کر. میں پھر کہہ رہا ہوں پتر 78 سال ہو گئے ہم پانی پہ. پانی کیا بیچتا تھا پتر؟ میں کہتا ہوں فرات کو تو چھوڑو, اگر میرے امام حسین امام علی مکان اپنی مبارک انگلی سے اشارتاً ایک لکیر کھینچ دیتے, کئی ہزار فرات پھوٹ پڑتے. مجھے نا ایک بندہ کہنے لگا, نہیں مصباحی صاحب مینوں نہیں تہاڈی گل سمجھ آندی, وہ جی پانی لیا سکتے سن تو پھر لیا سکتے ہیں تو پھر کیوں نہیں لیا؟ حضرت علی اصغر, وہ تو اس نے جو لفظ بولے میں تو وہ بول بھی نہیں سکتا. وہ ساریاں اندر جو ہیں وہ پیاس کی وجہ سے. اور میں کہا بھائی اپنی زبان کو لگام دے, تو اہل بیت اطہار لکھی کی لفظ پہ بولی ہے نا. یعنی جی بندہ لا سکتا اور بچہ تڑپتا رہے اور بندہ پانی نہ لے کے آئے. مجھے نہیں یہ بات سمجھ آتی. میں تو قرآن شریف پڑھے ہے اور میں کئی باری ترجمہ پڑھے ہے, میں پھر پتہ نہیں کیڑا ترجمہ پڑھ لے. میں تو ہی بتا کہ حکم الہی کو بجا لاتے ہوئے اسماعیل علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک گلے پہ چھری کس نے رکھی تھی؟ کس نے رکھی؟ ابراہیم نے رکھی علیہ السلام. کوکھاں دے پٹی تے نہیں بنی, وہ پترا تینوں چھری پھیرن لگا, میرے کو ویکھیا نہیں جانا. کیوں چھری رکھی؟ کیونکہ حکم الہی. ان کو کون سمجھائے حضور کہ اس دن حکم الہی ہے اسی. یار ہم کمزور ترین ایمان والے لوگ بیٹھے ہیں. آج سے کچھ 5-6 سال پہلے ہم نے انہی دنوں میں روزے رکھے ہیں. اب تو ہم تقریباً سردی کے قریب جا چکے ہیں. تقریباً ہم نے انہی دنوں میں روزے, کمزور ترین ایمان ہے ہمارا, لیکن اس کے باوجود ہماری یہ کیفیت رہی ہے. سب سے میں کہتا ہوں اوکھا ترین جو وضو جون اور جولائی کے روزوں میں تھا وہ ہے عصر دا وضو. 3:07 تے روزہ بند ہوا ہے اور 5:30 بج گئے نے. یعنی کم از کم 10-11 گھنٹے 12 گھنٹے ہو گئے نے مینوں پانی پیتے ہیں. 3 باری حضرت منہ چ پانی پایا لیکن اندر جان دیتا, منہ چ پا کے اندر جان دیتا. وہ لے جا تھوڑا جہا کہڑا کو ویندا پیا, نہیں اج نہیں. کیوں؟ اللہ دی مرضی. بلکہ اگر وضو کر کے آگے سکون نہیں آیا پھر, کیونکہ منہ چ تری ہے. پھر ٹوٹی تے واپس گئے. جنہیں دیر گلا خشک نہ کر لیا سکون آیا. اللہ دی مرضی نہیں تے تو جڑی منہ چ تری بھی رہن دیتی تو وہ بھی اندر جان دیتی نہیں. تے قربان جاواں پھر حسین پاک دا کی عالم ہوئے گا حضرت ہے. پھر حضرت حسین دا عالم دیکھیں نا, بے آب و گیا وادی مکہ, کچھ بھی نہیں جی اس وقت ادھر, کچھ بھی نہیں. حضرت پانی تھوڑا جہا مشک تو تھوڑا جہا نال سیدہ ہاجرہ اور سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے چھڈیا اور واپس ٹور پہ. صرف سیدہ ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اینی عرض کی تھی, اللہ دے نبی اے اللہ دا حکم ہے, اے اللہ دا حکم ہے. فرمایا ہاں اللہ. دوجی گل بھی نہیں کیتی ہے. ہم ادھر ہی گھوم رہے ہیں. نہیں پتر اگے آؤ, تھوڑا سا آگے آؤ. صبر حسین رضی اللہ تعالیٰ, اور بڑی ضرورت ہے سانو پتر, بڑے بے صبر حضور. تھوڑا سا آگے آؤ پتر, تھوڑا سا آگے آؤ. سجدہ حسین پاک. تھوڑا اور آگے آؤ. تلاوت حسین پاک. تھوڑا سا آگے آؤ. پیکر و رضا, تسلیم و رضا کے پیکر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ. ہم نے تو پتر اسی تو پھول چنے ہی نہیں ہے جڑے پھول ساڈے لیے امام علی مقام نے میدان کربلا چ بکھیرے سن. ہم تو ادھر کے ادھر ہی, ہم نے نہیں لیا کچھ. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایک دوسرے سے لڑے ہوئے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایک دوسرے کے لیے دل میں کوڑ پالنے والے, وتر دب کے رکھنے والے, انتظار کرنے والے. آلن تو داڑاں تھلے ذرا میری
لیکن ان کا انداز کیا ہے؟ قاتل سین میں کھڑا ہے اور حضرت علی پاک کی بارگاہ میں پانی کا پیالہ لایا گیا، فرمایا علی دے ویڑے کھلوتا ہے پہلے پانی اینو پیا ہوا، پانی لے جایا گیا، دل میں بغض علی تھا، پانی پینے سے انکار کر دیا، پیالہ واپس آیا، فرمایا نہ کر چھڑیا، جے تو علی دے گھر دا پانی پی لیندا علی نے بھی اونی دیر جنت نہیں سی جانا جن دیر پہلے تیرے آرڈر نہ کرواندا۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ مبارک شخصیت جنہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ایک ایک کر کے اپنے 72 قربان ہوتے دیکھے۔ اہی تو چھوٹی جی گل نہیں بھول دے ہے، انہیں راہ نہیں دیتا، انہیں انج کیتا سی، انہیں اے آکھیا سی، وتر دب کے رکھنے اندر 72 قربان ہوتے دیکھے۔ واپس آئے مدینہ طیبہ، باہر آ کے گھر بنایا، آج بھی وہ گھر موجود ہے، اسی گھر میں تشریف فرمایا۔ ایک یزیدی سپاہی جو میدان کربلا میں یزید کی طرف سے لڑا حضرت، وہ آیا، آ کے امام صاحب سے پناہ مانگی، یزید ناراض ہو گیا، سزا دینا چاہتا ہے، پناہ دیو، پناہ دیتی، 3 دن 3 راتاں رہا، جان لگیا، امام صاحب نے واہ پیسے دیتے، تھوڑا جا اگے جا کے تو واپس آیا، عرض کردہ لگتا ہے امام صاحب تسی مینوں پچھانے یا نہیں؟ فرمایا کیوں آیا تیرے دل میں یہ خیال؟ عرض کرتا امام صاحب جو پچھان لیندے تھے پھر اپنے والد دے قاتل نوں گھر تے نہ رکھ دیا۔ فرمایا جب تو نے میرے بابا پاک حسین پہ پہلی تلوار چلائی تھی میں تب سے تجھے پہچانتا ہوں، فرق صرف یہ ہے وہ تیرا کردار تھا، یہ میرا کردار ہے۔ اور اسی وتر دب کے رکھنے ایک دوجے لئے، آلن دے ذرا ٹائم، آلن دے تینوں دساں گا میں تینوں، ہم قوم بن سکے۔ یہ مولانا روم مسنوی شریف آپ پہ پڑھو گے تو سمجھ ہی کوئی نہیں آنی، اتو بھی لنگ جانی ہے جے کو پڑھانا لا ہوئے۔ کبھی دور تھا جی جیسے آگے حضرت خانقاہوں کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، کبھی یہ کتاب خانقاہوں کے نصاب میں شامل تھی، مرشدین مرشد جڑے نے اپنے مریدین اے کتاب تو درس دین دے، لیکن پھر وہ مرید ہی نہیں رہے، ان تے مرید بھی وہ نے آٹے دا پیڑا لین گے، مشبائی صاحب دم کر دیو، کی ہویا مجھ سون والی یہ کٹی ہوئے، میرا روز کا کام ہے، یا پانی دی بوتل لین گے، مشبائی صاحب دم کر دیو، کی ہویا ہے، وہ اللہ نے آس لائی ہے بس منڈا ہو پہ، مجھاں واری کٹیاں منگدے نے، بیبیاں واری منڈے منگدے نے، مجھاں دے کٹیاں دے کڑیاں تے منڈے تو اگے ہی نہیں جاندے ہیں۔ حضور کان ترس گئے، کس دن کوئی بھی آکے مصباحی صاحب وہ راہ دسو جڑا اللہ وال جاندا ہے، کوئی اس کڑی منڈا کھوتا کوڑا ٹانگا ریڑا ساس سورا سالہ پنوجا اسے آگے جا ہی نہیں سکے۔ میں نے کہا نا ہم صرف پانی پہ کھڑے ہیں پتر، ہم نے کچھ بھی نہیں لیا ان سے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، مفہوم ہے نبی علیہ السلام نے سیدہ کائنات کو بلوایا، پہلے کوئی دائیں کان میں بات ارشاد فرمائی، آپ رونے لگ پڑی، پھر کوئی بات ارشاد فرمائی، آپ مسکرانے لگ پڑی۔ کہتی میں دیکھ رہی تھی جب سیدہ کائنات باہر آئیں تو میں نے پوچھا فاطمہ کیا؟ فرمایا اللہ کے رسول نے کہ آپ رونے لگ پڑی۔ سیدہ پاک بتا رہی ہیں کہ اللہ کے پاک رسول فرما رہے تھے کہ فاطمہ اب میرا وصال ہو جائے گا، تو میں رونے لگ پڑی۔ کہا فاطمہ پھر ایسی کیا بات بتائی، کتنا بڑا غم آپ کو بھول گیا، اور آپ مسکرانے لگ پڑی۔ کہا پھر اللہ کے رسول فرما رہے تھے فاطمہ میرے کر دیں تو سب تو پہلے تو میں نو ملیں گی یار۔ آپ کبھی حضرت آپ نے غور نہیں کیا، اس وقت حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک کتنی ہے؟ کم و پیش 7 سال، امام حسن کم و پیش، اور امام حسین کم و پیش 6 سال، سیدہ زینب کم و پیش 5 سال۔ ایک بار بھی عرض نہیں کی بابا ہم مختار رسول ہیں، اب دعا فرمائے اللہ میری عمر بڑھا دے، میرا تو ابھی حسن ہی چھوٹا ہے، میرا تو ابھی حسین ہی چھوٹا ہے، میری تو ابھی زینب بھی چھوٹی ہے۔ ایک بار بھی عرض بلکہ کی یہ خوش پئی ہوندیاں نے کہ سب تو پہلے نبی علیہ السلام نے جا کے، اور ہم تو پتر اپنے بچوں کی پوجا کر رہے ہیں، ہر بندے نے اپنے بچیاں دا ٹوکرا سر تے چکیا ہے،
میرے بچے تو کر کی سکنا ہے، اور جو تو کر سکنا ہے سو تو کیتا نہیں، تو تینوں اختیار دیتا سی تو کیتا، ساڑا کی اختیار ہے؟ میں پھر کیمرہ لگا ہے اور میں بات سمیٹ رہا ہوں لیکن وہ کھلتی جا رہی ہے بات۔ میرے بڑے موشن اور میرے بڑے ویر نے، بڑے پیار والے نے، اللہ پاک نے حضرت اتنا زور دیتا ہے، اتنا زور انہوں نے پین ویچے کہ اگر وہ لکھ دینا کہ آج کے بعد پسرور نارووال ہے اور نارووال پسرور ہے، تو پھر نارووال پسرور اور پسرور نارووال ہو جائے گا۔ ایڈا زور ہے وہ بندے دے پین ویچ۔ اگر وہ لکھ دے کہ آج کے بعد اسلام آباد پنڈی ہے اور پنڈی اسلام آباد ہے، تو پنڈی اسلام آباد تو اسلام آباد پنڈی ہو، لیکن روئے میرے آگے بچوں کی طرح، کہتے ہیں حضرت ایک ایک میری تھی ہے، کہیں بڑے چاواں نال کروڑا روپے لا کے میں تھی بھی آئی، 7 سال بعد 7 مہینے بعد میری تھی نوں جڑی ہے نا طلاق ہو گئی ہے۔ اسی کر کی سکنے ہیں، کر سکنے ہیں، اگر کر سکتے تو پھر ضرور کردا، لیکن جو کر سکنے سا اسی کیتا۔ فرمایا جدو قریب ہے کہ انہیں کلام کرے گا بولے گا تو پھر ساڈا نام سکھائیں، جدو بولے تو سارے تو پہلے ساڈا نام لوے۔ سکھایا 7 سال دا ہو جائے تو نماز لی کہیں، میں ویسے تو بڑا کم، اب ہم تو بس راستوں میں نماز پڑھتے ہیں، لیکن رمضان شریف میں اللہ موقع دے دیتے ہیں آخری 10 دن، تو پھر چلو مسجد میں وقت گزرتا ہے اس لحاظ۔ حضرت جی لڑائی ہی رہن دی، نبی علیہ السلام فرمایا 7 سال دا ہو جائے تو نماز لی کہیں، لیکن ایتھے کی کران گے 7 سال والا ٹیوشن گیا دے تو 2 سال والا لے آواں گیا دے نا، پھر کھلارنا بھی پہلی صف جی نال میں اپنے جدے لی کیا ہے وہ ٹیوشن گیا ہے، جدے فرمایا ہے وہ اکیڈمی گیا ہے، تو 3 سال والا لے آواں گے، چل میری بھی نماز خراب کرتے لوکاں دی بھی کر چل کے، تو پھر تو مولوی صاحب نہ ہو تانوں تسی تے چاہندے ہی نہیں کوئی مسجد چاہے۔ میں حضرت جی ترکی گیا تو اتنے بچے مسجداں وچ کھیڈدے ہن، اچھا بچے مسجداں وچ کھیڈنے ٹھیک گل ہے، وہ جی میں مسجد نبوی شریف چ گیا تو اتنے بچے فٹ بال کھیڈتے، اچھا مسجد نبی چ بچے فٹ بال کھیڈنا ٹھیک گل ہے، وہ جی میں حرم چ گیا تو بچے تو فٹ بال کھیڈتے ہیں، بچے حرم چ فٹ بال کھیڈنا ٹھیک گل ہے؟ دلائل سنو ان کے۔ نبی کریم علیہ السلام فرما رہے ہیں جس کا مفہوم ہے اپنی مسجدوں کو نہ سمجھ بچوں اور پاگلوں سے محفوظ رکھو۔ حضرت تانوں اپنے 3 سال دی عمر دی کو گل یاد ہوئے جی سونے نے 7 آکھیا تو پھر 7 وچ ہو رہے کی چھپے ہے؟ جس گل جس عمر سینس بحال ہونا شروع ہوندی ہے، مینوں یاد ہے اپنی 7 سال والی عمر دیا کچھ گلاں، ابو جی پہلی باری حج تے گئے سن، مینوں سب یاد ہے، اسی ابو جی نے اسلام آباد چھڈن گئے، وہ 3 سال والا 4 سال والا لے وہ یار نال جنہوں لے آنا ہی وہ ٹیوشن ٹو رہا جی، جو کر سکتے تھے وہ 10 سال دا ہوئے تو سختی کری۔ کوئی بیٹھا جی ایسے پیو آئندہ جی بیٹھا تو ہاتھ کھلا دیو، میں جاندے ہیں بھائی وہ ہاتھ چوم کے جاواں گا، سویرے سارے گھر دے نوں فجر دی نماز نہیں اٹھائے، ناشتہ کریے کام تے ٹر جائے۔ حضرت جدوں گھر آ کے موٹر سائیکل کھلارے تو سب تو گل ہی گل ہے بچیاں نوں تے بچیاں دی ماں نوں پوچھے، فجر کٹھیاں پڑھ کے گئے ساں، زور اثر مغرب شاہ پوریاں نے ساریاں، کو بیٹھا تھے ابا آئندہ جی کی کہندے ہو؟ جو کر سکتے ہیں سا وہ کیتا، اور جو نہیں کر سکتے اس جو کی بنے گا پتر وہی بنے گا جو وہ دی مرضی ہے، تو میں تے دی مرضی تے راضی رہنا۔ اس لیے حضرت میرے لیے تو مالک نے کرم کیتا ہے، مرشداں دی نگاہ ہے، موضوع کھولدا جاواں گا میں، لیکن میں نے اس کو سمیٹنا ہے۔ حضرت صاحب یزید دی موت فکر حسین چ او ماری یہ فکر حسین لیا کے وقت دیاں یزیداں نوں، ہن جڑے اینے سال دے منوں 40 سال کموں پیش ہو گئے نے امام پاک دے ناں دیاں سبیلاں پیندیاں، انہوں لال کریے حضور، سچ کہہ رہا جی حضرت، تسی میں خوش ہاں، تسی میں مزے لے رہے ہیں، لیکن سچ دسو حضرت جی کی تہاڈا دل کہندا ہے کہ اس ٹائم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ساڈے تو راضی نے؟ حضور یہ تو میرے اسٹیجوں پہ خوش آمدوں کے ڈیرے ہیں، کبھی ہم نے بچپن میں وہ کلام سنا، پتہ نہیں پھر وہ کلام کتنے ٹر گیا،
جا زندگی سے مدینے، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کے لا۔ جدو نہ کمینہ نیٹ سی، جدو نہ پتر جیو سی، جدو نہ اے آر وائی سی، پی ٹی وی بمشکل سی حضرت، وہ بھی کتے کتے جا کے ادو لکھن والا کہن ڈیا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کے لا۔ بہت کچھ ہے پتر دے پیچھے، سوکھا نہیں ہویا، کئی سال یہود و نصارا نے دے تے لائے، جو پوزیشن بنی ہے نا اور سانو ایتھے لیا کھلا رہے ہیں۔ گورے دے آن تو پہلے جڑے علماء سن حضرت، وہ تے انہوں نے جگیراں لاٹ ہوندیاں سن، کوئی مولوی کسے چودھری اور کوئی مولوی صاحب کسے کمیٹی دے ماتحت نہیں سن ہوندے، گل کھول کے ہوندی سی۔ لیکن انگریز جاندیاں کی کر گیا، سانو مولویاں نو تھاڑے کمیٹیاں دے بس پا گیا۔ پھر اس تو بعد او نیری چلی، او نیری چلی، او نیری چلی کے ہوں تے گل خوش آمد آ گئی۔ اور ہم حضرت فکر حسین پاک، بے شک حضرت انہاں دی ترے تو سب کچھ قربان، انہاں دی اس پیاس تو سب، کیونکہ انہاں دی پیاس ہو پیاس نہیں سی کہ پانی منگوا نہیں سن سکتے تے پیاسے سن۔ اسی ایویں تے نہیں کہندے اسی آ حسین والے نہیں، اسی واہ حسین والے ہیں۔ اور واہ پاک حسین، مریم پاک دی پھل لان، حضرت آصف تخت لین، اور تسی حسین، تسی حسین کشتی بھی لڑو تے جناب جبرائیل آن تاڑے لوں، جے کشتی بھی لڑو تے تاڑے لوں جناب جبرائیل امین آن، تسی پانی لیا سکتے سو، لیکن پھر بھی اللہ دی رضا تے راضی رہے۔ آج حسین وہ کرے گا جو حسین دے رب دی مرضی ہے۔ پھر حضور واہ حسین نکل دا، واہ حسین، ایویں تے نہیں دیکھو نا، یہ مطلب بھی واہ حسین ہی بنا نا، کی پاک باہو کہہ رہے ہیں، پر میں سچا عشق حسین علی دا، سر دے پر راز نہ پنے ہو، سچا عشق، سچا واہ حسین، دعوے تے سارے کر دینے عشق دے، سچا عشق حسین علی دا، سر دے پر راز نہ، حضرت پوری محنت ہوئی ہے، ایویں نہیں۔ حضرت نور الدین زنگی سن نا، جو نبی علیہ السلام دے مزار تک پہنچ گئے، حضرت خواب چ نبی علیہ السلام نے نور الدین زنگی نو انہاں دی شکلاں بھی وکھائیاں۔ نور الدین زنگی مدینہ پہنچے، اعلان کیتا بے دعوت ہے سارے مدینہ پاک والے دی، آؤ سارے آئے۔ نور الدین زنگی کھلو گئے رستے چ، ایک ایک بندے نو غور نہ ویکھن، لیکن وہ کوئی بھی نہیں۔ پوچھا کوئی رہ گیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں جی سارا مدینہ پاک آیا، نہیں فرمایا کو رہ گیا؟ انہوں نے کہا نہیں جی سارے ہی آئے، نہیں فرمایا نہیں کو رہ گیا۔ انہوں نے کہا ہاں، پھر وہ 3 درویش آئے نے مدینہ پاک مسجد نبوی دے بالکل کول کر رہے ہیں، وہ نماز نہیں آندے نے تو پھر اپنے گھر وڑ جاندے نے، اور ساری رات سارا دن اللہ اللہ پہ کر دیں۔ پھر میں لے کے چلو مینوں انہاں درویشاں کار، جدوں گئے اتھے ہی پہچان لیا حضرت جی۔ وہ ادو باز نہیں آئے جدوں نور الدین زنگی سن، اسی زور وچ ساں، حکومتاں ساڈیاں سن حضرت، ادو نہیں باز آئے تو تہاڈے خیال نال ہن چپ کر کے بیٹھے دے نے۔ ایسے ایسے حضرت جی جال بنے گئے نے ساڈے لئی کہ سانو فکر حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ دی طرف جان دیتا۔ فکر حسین حضرت اگر فکر حسین بیدار ہوتی رضی اللہ تعالیٰ، حضرت جی ایسی جی دی اینی جرت، جی والے نو پتہ ہی نہ ساڑیاں لینا لاہڑنیاں نے پڑھ کے، تھی جیو کی اتنی جرت؟ ہاں جی تماشا دیکھو حضرت کیا ہے کہ جو چہرے کے اوپر نہ وہ لگا لو وہ وائٹ کپڑا یا وہ روشنی کر دو، چلو اس پہ تو بندہ بعد میں بولے، بندہ پہلے ان سے پوچھے اچھا ٹھیک ہے چہرے پہ تو تم نے نا وہ وائٹ لگا دیا، لیکن منوسو یہ تو بتاؤ وہ جو تم نے نبی علیہ السلام بنائے تھے، کیا اس کی گردن نبی علیہ السلام کی مبارک گردن جیسی تھی؟ کیا اس کا سینہ نبی کریم علیہ السلام کے مبارک سینے جیسا تھا؟ کیا اس کا شکم نبی علیہ السلام کے شکم مبارک جیسا تھا؟ کیا اس کے شانے کندھے نبی کریم علیہ السلام کے مبارک کندھوں جیسے تھے؟ کیا اس کے پاؤں نبی کریم علیہ السلام کے قدمین شریف ہیں جیسے تھے حضرت؟
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? किसी भी लिहाज से, किसी भी अंदाज से कोई नबी करीम अलैहिस्सलाम की मिसल हो सकता नहीं, लेकिन क्योंकि उनको पता है कि फिक्र हुसैन, सीना अक़दस पे कुर्बान जाऊं। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, विसाल से पहले मैं नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुई, हालत देखी नहीं गई, मैंने अपना हाथ आपके सीना अक़दस पे रख दिया। फरमाती उसके बाद कैफियत ये थी कि मेरे हाथ से कस्तूरी की खुशबू आती थी, कितने दिन तक ना भूख लगी ना प्यास लगी। इसलिए पुत्र फिक्र हुसैन। और शुरू कितों करना है? शुरू अपने दुआ शुरू। मैं सिर्फ तुहानू खादिम अली पाक दा जोर दस के गल मकाई। शाह साहब आए सन हसबे मामूल, दोवें अल्लाह दे वली बैठे ने, गल्लां होंदियां ने पईयां। एक मुरीद ने आकर अर्ज की थी, उन्हें कहा हुजूर 3 बज गए ने ते 3:30 बजे सियालकोट लारी अड्डे तो गड्डी निकलनी है सरगोधे लई, रस्ते च बेकी शरीफ है, तो 3 बजे जान का जरा फायदा होना है, कोई 10-15 मिनट जाते लगन, 15 मिनट पहले सीट चंगी मिल जाएगी तो इजाज़त लबो फिर चलिए। हम शाह साहब अर्ज करते हैं, हकीम साहब फिर इजाज़त है मैंने? आपने फरमाया शाह जी मेरा दिल करता है कि अज रात तुसी मेरे कोल रहो। शाह साहब अर्ज करने लगे, हुजूर ज़हे नसीब एक आरफे वक्त के पास रात रुकना, लेकिन ये है कि मैं अगर रात यहाँ रुक गया तो बच्चों का एक दिन ज़ाया हो जाएगा, बच्चे बड़ी बड़ी दूर से पढ़ने आए। फरमाया नहीं करो शाह जी राती को सानू पढ़ा छोड़ो। अर्ज की थी नहीं हुजूर आप तो आप आरफे वक्त, मैं आपको की। फिर फरमाने लगे शाह जी नहीं करो, जो कल सबक रह जाएंगे ना परसों जाके 2 दिन इकट्ठे ही पढ़ा छड़ियो, अज रात साढ़े कोल रुको। शाह साहब अर्ज कर नहीं हुजूर अज जान दे, हूँ आवांगा तो कोई बंदोबस्त करके आवांगा। अब क्या जोर जबरदस्ती है जी। सैयद पाक के आगे उठे, फरमाया शाह जी को होर हुंदा तो असीं रोक लेंदे, लेकिन हुण सैयद पाक हो, चलो जाके तांगे ते बिठाया, तांगा लारी अड्डे नूं टुर पिया। हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला लै आके अपनी पलंग ते बह गए। जुबान ते नहीं आया, दिल विच या अल्लाह 3 बारी शाह होरां नूं आखिया मन्ने कोई नहीं, या हय्यू या कय्यूम, जुबान ते है वे, दिल विच या अल्लाह 3 बारी शाह होरां नूं आखिया मन्ने कोई नहीं, या हय्यू या कय्यूम, या अल्लाह 3 बारी शाह होरां नूं आखिया मन्ने कोई नहीं, या हय्यू या कय्यूम। थोड़ी देर लंघी, किसी मुरीद ने आके अर्ज की थी, हुजूर वो शाह होरी ते वापस आ गए। उठे, इस्तकबाल किया, लाके पलंग पे बिठाया और पूछते हैं शाह जी गए नहीं? शाह साहब अर्ज करने लगे, हकीम साहब मैं तांगे ते बैठा, तांगा लारी अड्डे नूं टुर पे, चंगी भली धुप सी, लेकिन पता नहीं कितों बदल आया तो छमा छम वसन लग पिया। मैं अगे सा तो फंड अगे नूं, मैं तांगा रखवाया तो पिछे आया, तांगा टुरे आई तो फंड पिछे नूं। दिन सर्दी दे ने, मैं किते ऐ ना होए लारी अड्डे तक जांदे जांदे फंड नाल कपड़े इन्ने गिले होण ते फिर गिले होण दी वजह नाल इन्ना बुखार चढ़े कि बच्चियां दे कई दिन ज़ाया हो जान। तो मैं कोचवान नूं क्या मोड़ टांगा होए हकीम साहब का रह लैने। मुझे हकीम साहब का जवाब सुनिए। फरमाने लगे शाह जी तुहानूं 3 बारी आख्या तुसीं कोई नहीं मन्ने, अपने यार नूं 1 बारी आख्या मन गया। हुजूर है ते खादिम अली दा जोर है ते खादिम अली दा जोर है ते कुर्बान जावा फिर हुसैन पाक दा जोर की होएगा। लेकिन ताकत हुंदी अच्छा नहीं वो तो है ही बिल्कुल डिफरेंट है। अच्छा ठीक है चलें, मिल गई वैसे इजाज़त मिल गई पाई। ये असल में ये वही है कि पुत्र वो जो मैंने कहा था ना फ़कीर बन के आओ, जदों भी अल्लाह दे घर आओ की बन के आओ, फ़कीर बन। पुत्र सब कुछ फ़कीर बनिया लगता है, बस मैं भी यही खत्म करके निकलने लगा। सारा कुछ ही इकट्ठे, बस 5 मिनट दे दो जी, इकट्ठे ही उठते हैं बस ठीक, सारा कुछ ना
फकीर बन के पुत्र मिलता, सारा कुछ फकीर बन के। ये मैं एक दफ़ा ना इधर गुजरात के कहीं गिरदो नवाब प्रोग्राम पे गया, तो मैंने हकीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह का गुफ्तगू में जिक्र किया। महफिल ख़त्म हुई तो एक हज़रत साहब उच्चे लम्हे, वो वेख्या भी पता लगे कि अमीर आदमी है ना, तो बाकी ड्रेसिंग वगैरह भी ठीक सी। मुझे कहने लगे जी कि आपका क्या ताल्लुक है हकीम साहब रहमतुल्लाह में? जी मेरा मुर्शिद खाना है। तो मेरे गले ला के रोन लग पे, तो जिन्होंने बुलाया उन्होंने कहने लगे जी परोना सानू दे दिओ। उन्होंने बड़ा किया कि हज़रत, उन्हें कहना नहीं परोना मैनू लै गए घर, रोई जा मैं हजूर रोई ना जो गल भी को दसो। उन्हें कहा जी मैनू अल्लाह ने बड़ा नवाजा, 7 मेरे पुत्र ने और मेरिया इन्नियां फ्लोर मिलां भी ने नाल। तुहानू पता है 6 भरा उत्ते होन ते 7वां प्यो होए तो फिर वो अक्सर जो अखीरला होंदा ना वो लाडां विच, उन्हें कहा मेरा भी कोई लाडां विच खराब हो गया। एक दिन किते बाहर किते कोई गर्मी सर्दी हुई तो इन्हें फायर चला हड़िया, उन्होंने फायर मारे वो मर गया। जिन्हों का मुंडा मरिया वो भी बंदे बड़े तगड़े सन। वो जाके केस होया, सजाए मौत हुई, हाई कोर्ट गए सजाए मौत रही, उत्ते गए सजाए मौत ही रही। मैं बड़ा परेशान, दिन ब दिन पुत्र के गम च मैं घुलिया वा। किसी सियाणे ने हज़रत साहब जी ने आख्या वो गल सुन, उनको आइंदा बंदा लभ जिदा उत्थे जोर चलता है। अमीर आदमी सी, कहना मैं गड्डी लै किते रोज़ जाना किते, लेकिन वो अक्सर जिथे जाना वो बस चोपी पली खिदमतकारा नहीं, लेकिन कहना है वो नहीं। कहना मैं होंदे होंदे एक दिन हकीम साहब कल आ गया सियाल, कोई उन्होंने मेरी राडो नाल, कोई उन्होंने मेरी पराडो नाल, तो कोई उन्होंने मेरे महंगे कपड़े नाल। हकीम साहब ने वेख्या भी नहीं मेरे हाल, वो समझ गया, कहता मैं कि काम इत्थों ही होना है। कहता मैं रोज़ आके ना इंज बह रहना करना। हकीम साहब ने गल ही कोई नहीं करनी। कहते एक दिन मैं पक्का इरादा करके बई अज गल कर देनी जाके ना। कहते ने मैं जाके बैठा तो हकीम साहब बोल पे, फरमान लगे भाई जी रोज़ ही आके बह रहिंदे हो, खैर तो है। कहते ने मैं सारी गल दसी, हुजूर इस तरह पुत्र को कोताही हुई है, मुंडा मर गया तो सजाए मौत हुई है, तो टाइम भी थोड़ा ही है, तो कोई नज़रे करम करो मेरा मुंडा छुट जाए। उन्हें कहा हज़रत जी मुंडा छुट जाएगा, लेकिन जो असीं तुहानूं काम दसना तुसीं करना नहीं कोई। उन्हें कहा हुजूर दसो। फरमाया मस्जिद जाना है तो जिन्ने नमाजी ने उन्होंने सारियां दियां जुत्तियां पहले सीधियां करनियां, तो फिर नमाजियां नूं जुत्तियां पवाउणियां भी ने नाल। वो कहंदे ने मैं उठ खलोता, मैं आख्या हकीम साहब ने, मैं क्या एक छड्ड के सारे सूली चढ़ जान, अपना नाम लैके मैं क्या मेरा नाम फलाना फलाना चौधरी है, मैं जुत्तियां सीधियां करा लोगों दी। कहंदे ने हकीम साहब ठंडे ही रहे। उन्हें कहा भाई जी कानूं गुस्सा पे करते ही, तो पहले क्या तुहाडे कोल कोई नहीं होना, जाओ ओ जरा। कहते ने मैं आके गड्डी च बैठा, ड्राइवर ने कहा चलो चलीए हूँ जुत्तियां सीधियां करनियां ने। गया आस्ता आस्ता, पुत्र की मुहब्बत ने अंदर जोश मारिया, यार बाबा कहता है मुंडा छुट जाएगा तो चल। मैं फिर वापस उन्होंने क्या गड्डी मोड़, मैं आया तो आके मैं अर्ज की थी हकीम जी मुंडा तो छुट जाएगा ना। आपने फरमाया तो तेन पहले क्या मुंडा छुट जाए, लेकिन तेरे को होना कोई नहीं। उन्हें कहा जी मैं कर लाँगा। फिर मैं चल ठीक है। फिर हूँ दूसरी गल सुन लै, जिस मस्जिद एक बारी जुत्तियां सीधियां कीतियां दूजी बारी उत्थे करनियां, क्योंकि हज़रत नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक फरमान है मुझे सबसे ज़्यादा रोज़े हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पसंद। एक दिन रोज़ा एक दिन खाना, क्योंकि आप रोज़ रोज़ा रखेंगे ना फिर वक्त आएगा कि नफ्स को इससे कुछ भी नहीं होगा, शायद वो जी नफ्स को तकलीफ दे। रोज़ एक ही जगह जुत्तियां सीधियां करांगा तो एक वक्त आना नफ्स की ग़िज़ा बन जानी है। उन्हें कहा रोज़ नवी मस्जिद, नवे लोग, नवियां गल्लां, नवियां नज़रां, नवे ताने, नवे मेहने। कहते ने मैं फजर अपने महल्ले तो शुरू की ना, लेकिन मैं मूँह तो ना वो रुमाल दिता, लोग वेखण कौन है, बंदा को वेख्या वेख्या। मैं जनाब जोर भी सी, टुरदा गया गजरातों, मैं इधर नूं पै गया जलालपुर जट्टां वाले पासे पै गया, टुरदा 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 कुल्लू वाला आ गया। फिर एक वक्त आया मैं रुमाल भी ला छड़िया मूँह, लोग कहन लग पे चौधरी अपने पुत्र की मुहब्बत च पागल हो गया, लोगों दी जुत्तियां सीधियां करदा। कहने जोर की नमाज मैं कुल्लू वाल नमाज पढ़ी आके ना, मैं जुत्तियां सीधियां कीतियां। इंज करना ना वो जुत्तियां सीधियां कर लैनियां तो आके फर्दां च रल जाना, तो बाद च फिर आके बह रहना, जोड़ा कोई बंदा आना वह कोई तरला मिन्नत करनी तो जुत्ती उन्होंने अपने हथ ना पवानी, तो सुनता बाद च पढ़ लैनी। कहते ने मैं वो जुत्तियां सीधियां करके फर्दां च रलिया आके, नाल ही माया जी को होर जुत्ती सी उन्होंने भी सीधा सुधा किया, तो मैं हूँ बह के डीकना पे कोई बंदा आए। कहते उस दिन कफीयत भी कुछ होर सी, मेरी अखां च अथरू डिगण पे। एक बंदा आया उन्हें एक जुत्ती नूं हथ पाया तो मैं उहदे हथों जुत्ती खो ली, क्योंकि मेरा ध्यान थले सी, तो मैं इशारा किया कि कर पैर अगे मैं जुत्ती पा। तो बंदा कहता है
ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਿਓ, ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਦਿਓ ਮੈਂ ਆਪੇ ਜੁੱਤੀ ਪਾ ਲੈਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਆਖਿਆ, ਮੇਰੀ ਨਿਕਲ ਗਈ ਚੀਕ, ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਦੁਆ ਕਰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਵੀ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰ ਚੜੇ ਔਰ ਮੇਰੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਸਾਨ ਕਰੇ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ, ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਕੀ ਵੇਖਣਾ ਵਾ, ਉਹੀ ਭਾਈ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਚੌਧਰੀ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਵਾਕਈ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਹੱਕ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਸਜ਼ਾਏ ਮੌਤ ਹੋਈ ਠੀਕ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮਨਾਉਣ ਨਿਕਲਿਆ ਵਾਂ, ਜੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ। ਉਹ ਜੋ ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਰੋ ਪਿਆ, ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਲੱਗ ਕੇ ਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਚੌਧਰੀ ਜੇ ਤੂੰ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਨੀਵਾਂ ਆਇਆ ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨੀਵੇਂ ਨਾ ਹੋਈਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਕਿੰਨੇ ਆਣਾ। ਚੱਲ ਆ ਸਵੇਰੇ ਤੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਮਾਫ ਕੀਤਾ। ਫਕੀਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਸਾਡੀ ਤਕੱਬੁਰ ਔਰ ਸਾਡੀ ਆਕੜ ਨੇ ਮਾਰ ਛੜਿਆ। फकीर हाँ पुत्र है ही। आप कहेंगे ना मिसाल के तौर पे, आप कह सकते हैं बाद में यार वेखो मिसबाई साहब बुलाया ही तो मौजू अहले बैत सी ते पता नहीं फकीर फकीर कितों लाया सी। मैंने तो बारहा कहा है पुत्र, हमने तो उनसे लिया ही कुछ नहीं। मोहम्मद बिन हनफिया रदी अल्लाह ताला हज़रत अली से पूछ रहे हैं, हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलाम तो बात सब तो ज़्यादा शान की दी है, फरमाया हज़रत अबू बकर दी रदी अल्लाह। फिर पूछा उन्होंने तो बात की दी है, फरमाया हज़रत उमर दी रदी अल्लाह। मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं मैंने अंदाज बदला, मैंने कहा जब मैं फिर पूछा ना कि दी है तो कितने आप हज़रत उस्मान ना कह दें। कहने मैं अर्ज़ की फिर तो तुसी ही हो ना। हाय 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 हज़रत अली पाक हाय हाय हाय। सहाबा बैठे ने सोने फरमा रहे ने तुसी सारे जन्नत दे मुश्ताक हो, मेरा अली होवे जन्नत है दी मुश्ताक है। हाय मन कुंतु मौला हु फहादा अली मौला। मेरे अली नू वेखना इबादत, मेरे अली दा जिक्र इबादत। वो अली की कह रहे हैं अगू तवाज़ो देखो हज़रत अली पाक, आजिज़ी देखो हज़रत अली पाक। फरमाया मैं तो मुसलमानों में से एक आम सा मुसलमान। ये पुत्र मैं कोई नवे तो तुहाडे लिए फुल उथों लैके आया। जदों मस्जिद आना है की बन के आना है, की बन के आना है, फकीर बन के आओ। और असी कादे ते मेहनत करनी है, फिक्रे इमामे हुसैन, फिक्रे इमामे हुसैन। अल्लाह आपकी इस महफल को कबूल करे। बातें तो खैर बड़ी करने वाली, अल्लाह 1 घंटे से तकरीबन हमें ऊपर हो गया है। फिर कभी अल्लाह वक्त लाया, वेला भी हुआ और मौसम भी अच्छा हुआ तो इंशाअल्लाह 1.5-2 घंटे बैठ के ना, जिन्होंने पंजाबी कहते ना एक दूजे का कूड़ा फोलांगे। हाँ जी, पहले पुत्र महफिल इंज ही होंदियां, कोई खुशामद नहीं सी हुंदी, कूड़ा फोलदे सन रल के सारे एक दूजे का। इंज दस्तक हुंदी सी दिलां ते, रूहां नूं झंजोड़िया जांदा सी। लेकिन अब फिर किते को अल्लाह मौका ले आया, बवांगे सी रल के सारे हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। रहमत पेला खो सलाम जिसने हक करबला में अदा कर दिया, जिसने हक करबला में अदा कर दिया। घर का घर सब सपुर्दे खुदा कर दिया। उस हुसैन इब्ने है दर पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला। सब दोस्त बैठो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि अजमईन। कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुमुर रिजसा अहलल बैते व युत्तहिरकुम तत्हीरा। कुल तालु अबनाअना व अबनाअकुम निसाअना व निसाअकुम
أنفسنا وأنفسكم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. شاست حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین. یا الہ العالمین، جو حضرت امام علی مقام شہیدان کربلا دی شان چ محفل منعقد کی گئی ہے. ڈاکٹر صاحب جو بھی بیان کر کے گئے نے، ساڈے جناب اویسی صاحب گجرالوں تشریف لے آئے نے. ماشاء اللہ اللہ دی حاضری اللہ قبول فرمائے. اور جتنے میرے دوست احباب اس پنڈال چ تشریف لے آئے نے، اللہ پاک سب دا آنا بھی قبول کرے، سب دے گھراں چ خیر و برکت عطا فرمائے. اور سید الشہداء امام مظلوم کربلا علیہ السلام دی عظیم قربانی تے فکر کرن دی توفیق عطا فرمائے. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین. لا